पंजाब में सरकारी अफसरान और मुलाजमीन के लिए बड़ी खुशखबरी। निगरान वज़ीर-ए-आला पंजाब ने वफाक की तर्ज की तनख्वाहें इजाफे की मंजूरी दे दी। पंजाब में पेंशनर्स की पेंशन में भी वफाक की तर्ज पर इजाफा कर दिया गया। पंजाब में सरकारी अफसरान और मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा मौजूदा बुनियादी तनख्वाह के साथ होगा। महंगाई के सताए अवाम को झटके पर झटका। वफाकी काबीना ने बिजली के बुनियादी टैरिफ में ₹7.5 तक फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। कीमतों में इजाफे का इतलाक 1 जुलाई से करने की तजवीज़। सार्फिन पर 3,495 अरब का इजाफी बोझ पड़ेगा। वफाकी काबीना से सर्कुलेशन के जरिए समरी की मंजूरी ली गई। बिजली महंगी होने पर शहरी सीखपा कहते हैं 2 वक्त की रोटी खाएं या बिजली का बिल अदा करें। हुकूमत बार बार मारने से बेहतर है एक ही बार हमें मार दे। बहुत मुश्किल हो रही है। अब 7-8 रुपए यूनिट बढ़ रहा है। कारोबार पहले नहीं है। हम लोग सुबह आते हैं हाथ बांध के बैठे हैं। गाहक है नहीं। पहले जो मसले चल रहे हैं हुकूमत के उसमें फंसे हुए हैं। किसी किस्म का कोई रिलीफ नहीं है। कोई कुछ नहीं मिल रहा। गरीब आवाम इतने बिजली के बिल नहीं अदा कर सकती। ठीक है। दूसरा ये आवाम इस कदर परेशान है। महंगाई इतनी ज्यादा है। ठीक है। ये आटे के लिए खवातीन किस तरह परेशान होती हैं। कोई कारोबार नहीं है तो इतना बिल कैसे देंगे। बच्चे भूखे रख लेंगे। बताओ मुझे। बिजली कीमत में बड़े इजाफे पर फैसलाबाद के ताजिरों ने सर पकड़ लिए। अब्बास हैदर शेख कहते हैं बिजली महंगी होने से कपड़े की कीमतों में भी इजाफा होगा। बिजली के मजीद झटके सहने की कुव्वत बाकी नहीं रही। कीमत में कमी का मुतालबा कर दिया। बिजली के जो बम बार बार अवाम पर गिराए जा रहे हैं, पेट्रोल के बम गिराए जा रहे हैं, तो इस हवाले से आप देख लें कि हमारी एक्सपोर्ट जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर हो चुकी है। बिजली कम होगी तो हमारी एक्सपोर्ट भी बढ़ेगी। यहाँ पर जो है दुकानदार भी खुशहाली की तरफ जाएंगे, हमारा मुल्क भी खुशहाल होगा। जब फैक्ट्रियाँ चलेंगी तो मेरे ख्याल से बेरोज़गारी में भी खात्मा होगा। इनको चाहिए ऐसे इक़दाम करें। जंग के मकाम पर दरियाए जनाब में तुग़यानी नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। मुतअद्दिद देहातों का ज़मीनी राबिता मुनक़ता। नशेबी इलाकों में 4 फुट तक पानी जमा। मुतअद्दिद अफराद फंस गए। मुतासरीन को निकालने के लिए रेस्क्यू की बोट सर्विस ऑपरेशन शुरू। सिर्रेमो बैराज पर पानी का बहाव 1,03,000 क्यूसिक हो गया। तहसील इंतजामिया ने फ्लड रिलीफ कैंप्स लगा दिए। जबवाना कैंप में अद्वियात नायाब। लाइव स्टॉक का अमला भी गायब। सैलाब पे सैलाब मकीनों की बढ़ गई मुश्किलात। चिनियोट के मकाम पर दरियाए जनाब से सैलाब गुजर गया। मोजा, बाबूराय, दहसरी, ठट्ठा देवड़ा, ठट्ठा रोशन और मियाना कोट समेत बेशतर जगहों पर सैलाबी पानी जमे। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी बेशतर फसलें मुतासर। मकीन जानवरों के हमरा नकल मकानी पर मजबूर। दरियाए जनाब बिफर गया। भवाना में सैलाबी पानी ने दर्जनों आबादियों और देहातों को घेरे में ले लिया। मोजा साहमिल, ठट्ठा दोरका, ठट्ठा लोदिया, फताकोट ताजा, नवा ठट्ठा, मोहम्मदी शरीफ समेत कई इलाकों का जमीनी राबता मुनक़ता हो गया। हजारों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब। चारे की फसलों को शदीद नुकसान। जानवर भूखे मरने का खदशा। सड़क दरियाबुर्द होने से लोगों के लिए नकल मकानी करना नामुमकिन हो गया। लाइसेंस नहीं तो सहूलत नहीं। फैसलाबाद डिवीजन के 20 अस्पतालों में इलाज मुआलजे की सहूलत बंद। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन से लाइसेंस हासिल न करने पर स्टेट लाइफ इंतजामिया का नोटिस। फैसलाबाद 11, चिनियोट 4, टोबा टेकसिंग में 3 और झंग के 2 अस्पतालों में सेहत सहूलतकार सर्विस मुअत्तल। जंग के अस्पतालों में अद्वियात की कमी क्यों? सिटी 41 वजह सामने ले आया। सीईओ हेल्थ ऑफिस की गफलत। 250 अद्वियात के टेंडर्स जारी न हो सके। बर वक्त टेंडर न होने से अद्वियात की किल्लत का बहरान। हुकूमत का अवाम की फलाह का मिशन। फैसलाबाद बाईपास सतियाना को मोटरवे M3 से मिलाने वाली 2 रोया सड़क के लिए 1 अरब 62 करोड़ से जायद के फंड्स मंजूर। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज मंसूबे का संगे बुनियाद रखेंगे। स्कीम वफाक के सालाना तरक्याती प्रोग्राम में शामिल। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह खान की फैसलाबाद आमद। चक 31 खानपुर अमीनपुर बंगला में सुई गैस मंसूबे का इफ्तिताह किया। खिताब में कहा, जब जब भी पाकिस्तान पर मुश्किल वक्त आया, नवाज शरीफ ने मुल्क को बहरान से निकाला, एटमी धमाके करके महफूज बनाया। लेकिन फिर 2018 में एक तजर्बेकार के
فتنے کو مسلط کیا گیا۔ آپ نے جس طرح 2013 میں مسلم لیگ پر اعتماد کیا تھا، ویسے ہی اعتماد کی ان انتخابات میں بھی ضرورت ہے۔ فیصل آباد اراضی ریکارڈ سینٹر کی سالانہ کارکردگی رپورٹ جاری، 36 لاکھ فردوں کا اجرا ہوا، 17 ارب روپے کی ٹیکسیشن ممکن بنائی جا سکی، سائلین کی شکایات پر 53 ملازمین کو نوکری سے برخاست کیا گیا۔ پی ایچ ایم ایف سی کا ملازمین سے کھلواڑ، 19 سال سے کام کرنے والے ملازمین کو دے دیا جواب، ڈاکٹرز، ڈسپینسر اور پیرامیڈک سٹاف کا احتجاج فوری بحال کرنے کا مطالبہ، مطالبات نہ ماننے پر مظاہرین کا کام چھوڑ ہڑتال کا اعلان، کانٹریکٹ میں توسیع دی جائے، ارباب اختیار مہنگائی کے اس دور میں گھروں کے چولہے ٹھنڈے کر رہے ہیں، سمندری میں بھی ملازمین کا احتجاج، یوم عاشور پر ڈیوٹی نہ کرنے اور بنیادی مراکز صحت میں ہڑتال کا انڈیا دے دیا۔ فیصل آباد کے 174 ملازمین کو مستقل نہ کیا جا سکا، خصوصی افراد کا مستقل کرنے کا مطالبہ، کہا بلڈنگز و ہائی وے کے خصوصی افراد کو مستقل کا درجہ دیا جائے، ہمیں بھی کم از کم 32,000 تنخواہ دی جائے، مطالبات منظور نہ ہونے پر سیکریٹریٹ کے سامنے دھرنا دینے کا اعلان۔ مہنگائی ہی مہنگائی، ہر سو ایک ہی دہائی، فیصل آباد کی یوٹیلیٹی سٹورز شہریوں میں مایوسی بانٹنے لگے، آٹا چینی گھی سب ہوا نایاب، خواتین سستی اشیاء کی عدم دستیابی سے پریشان، کہا یوٹیلیٹی سٹور کے چکر کاٹ کاٹ کر تھک گئے ہیں، باری کے انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں، جب باری آتی تو کچھ نہیں ملتا، خالی ہاتھ گھر لوٹ جاتے ہیں۔ کسان کو اس کا حق نہ مل سکا، حکومتی مداخلت کے باوجود کاشتکاروں کو کپاس کے سرکاری نرخ نہ مل سکے، حکومت کی عدم دلچسپی سے کسان کم قیمت پر کپاس بیچنے پر مجبور، کسانوں کا انتظامیہ سے سرکاری قیمت پر عمل یقینی بنانے کا مطالبہ۔ کپاس کے ریٹ کے متعلق دیکھ لیں کو 8,000 8,500 کے قریب اس کا گزارا تو نہیں ہو سکتا جب تک یہ ریٹ اس کی لاگت سے زیادہ منافع کی طرف نہیں جائے گا، اس وقت تک کوئی ذمہ دار کپاس میں دلچسپی نہیں لے گا۔ دلچسپی بڑھانے کے لیے ضروری ہے کہ حکومت کپاس کا ریٹ مناسب اس کو دلوائے۔ کپاس کا سیزن آ جدوں کہ 8,500 سرکاری ریٹ آ، وپاری سن 7,500 7,600 7,300 جتھے کام دا چھری پھیری جان رہا، لیکن گورنمنٹ وہ محاسبہ نہیں کر رہی۔ کھاد مافیا کے خلاف متحرک، ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت فصل رسول کی کھاد ڈیلرز کے خلاف کارروائیاں، کنٹرول ریٹ پر کھاد فروخت نہ کرنے اور کھاد ذخیرہ کرنے پر ڈیلرز کو 1 لاکھ روپے سے زائد کے جرمانے۔ کمشنر فیصل آباد سلوت سعید اور آر پی او ڈاکٹر عابد خان کا دربار سلطان باہو کا دورہ، کمشنر سلوت سعید اور آر پی او ڈاکٹر عابد خان نے مزار باہو پر حاضری دی، محرم کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ لیا، اسسٹنٹ کمشنر عرفان ہنجرا، ڈی ایس پی محبوب تنگوانی، ایس ایچ او آصف خان نے انتظامات بارے بریفنگ دی۔ کمالیہ میں ایس ای جھنگ سرکل محمد افضل کاٹھیا نے شہر بھر کا دورہ اور فلیگ مارچ کیا، ایکسین وابڈا راؤ، عابد بشیر، سینئر نائب صدر انجمن حسینیہ سکلین حیدر کاظمی، میاں حسن رضا اور بھی ساتھ تھے۔ افضل کاٹھیا نے ٹوبہ کا بھی دورہ کیا، ایکسین شیخ مدثر علی اور ناصر پتھروانہ کے ہمراہ محرم روٹ کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر سمندری ڈاکٹر سلطان محمود کا تبادلہ، ڈاکٹر سلطان محمود کو محکمہ پرائمری ہیلتھ رپورٹ کرنے کی ہدایت، ڈاکٹر سلطان 8 ماہ سے زائد عرصہ سمندری میں تعینات رہے تھے۔ سنی تحریک کے وفد کے چیئرمین سپریم انجمن تاجران امین بٹ سے ملاقات، ڈویژن صدر پروفیسر محمد آصف رضا قادری نے وفد کی قیادت کی، سنی تحریک نے امین بٹ کی مکمل حمایت کا اعلان کر دیا۔ نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کی زیر صدارت وائس چانسلر، پرنسپلز اور ایم ایس کے ساتھ کانفرنس، ٹیچنگ اسپتالوں کی کارکردگی کا جائزہ لیا، ڈاکٹر جاوید اکرم نے کہا مریضوں کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد نے نجی کالجز کو الحاق دینے کے لیے وزٹ شروع، کالجز میں سائنس لیبارٹریز، کمپیوٹر لیبز اور اساتذہ کی تعلیمی معیار سمیت سہولیات کا جائزہ۔ اور پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے تحت کھیلوں کے مقابلے، جی سی ویمن یونیورسٹی کے زیر اہتمام پنجاب والی بال لیگ میچز کا دوسرا روز، والی بال میچز میں ملتان نے تیسری پوزیشن اپنے نام کر لی۔